जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पंजाबी ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗਾਣਾ ਵੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗਾਣਾ रांझा रांझा कर दी नहीं मैं आपे रांझा हुई। इमरान खान साहब दूसरों की ऑडियोज पर बड़े खुश हो रहे थे और खुद जनाब को पता ही नहीं है कि अपने खोदे हुए गड़े इंसान के सामने कभी कभी आ जाते हैं और फिर उसका नुकसान क्या होता है वो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने देख लिया है। ये इमरान खान साहब ने किस तरह से और कहाँ कहाँ किस किस के लिए ये चीज़ें रेडी की थी, तैयार की थी और अब वो इमरान खान साहब के सामने खुद आ रही है। आपने देखा किस तरह इमरान खान साहब की जो ऑडियो है वो आप लोगों ने सुन ली होगी, लेकिन फिर भी मैं ज़रूर चाहूँगा कि एक दफ़ा मोटी मोटी आपको दोबारा फिर सुना दें। पहले ये ऑडियो सुन लें कि ये जो कौम की एनर्जी ज़ाया की गई पिछले 6 महीने में पता नहीं कौन सी गुलामी से निजात दिलाने के लिए इमरान खान साहब ने एक बड़ी लंबी चौड़ी तहरीक और फिर इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर और फिर दुनिया के हर मुल्क में आई डोंट नो लोगों से अरबों रुपया इकट्ठा कर लिया इम्पोर्टेड हुकूमत को हटाने के लिए। और एंड ऑफ डे पे आप ये देखें कि उसका ड्रॉप सीन क्या हुआ है। इतनी बुरी तरह से ड्रॉप सीन हुआ है कि अगर ये एक्चुअली इसको कहा जाता है कि पंजाबी च किसी ने मुंह वहान के काबिल नहीं रहा, क्योंकि लेकिन ये को पहली दफा हुई नहीं, इसलिए इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मेरे ख्याल में सोचना चाहिए उन अमरांडूज को, उन यूथियों को जो इसको अपना रहबर तस्वर करते हैं या रहनुमा तस्वर करते हैं। पहले मैं ऑडियो सुना दूं, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। अब हमने सिर्फ खेलना है, नाम नहीं लेना अमरीका का, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर मैं सोच रहा था कि साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल है कर लेते हैं। देखें अगर आपको याद हो ना तो उसमें आखिर में उस एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है, तो अगर डिमांड नहीं भी देना लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर, मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इसका, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया हो ना, फिर मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस। एक मीटिंग करते शाहमूद कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी को, शाहमूद कुरैशी कहेंगे कि वो लेटर पढ़कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी और को नहीं बता दें, वो मैं मिनट्स में कर लूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने यही चीजें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने यही चीज सुना दी, इसमें ये था। फिर अगर इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट में कर देंगे ताकि भी ऑफिस के रिकॉर्ड में मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये किया स्टेप की चीजें, वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। तो किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आप में और सोहेब, बस ठीक है, कल ही करते ताकि वो चीज रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद देखेंगे, वो कहेंगे ये कौन सा फोटो स्टेट है, तो वो पढ़ कर सुनाएंगे तो एग्जैक्ट नोट करने के लिए मैं पर स्वयं उसी में कॉपी कर लूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज नहीं है। और फोन सभी को सुनाए ताकि वो ना हो ना पॉलिटिकल वो चल रहा है, ताकि ब्यूरोक्रेटिक लेवल पर एक चीज आए। यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? नहीं तो वो उसने तो लिखा है एम्बेसडर ने, हमारे पास तो कॉपी नहीं है ना, ये किस तरह उन्होंने उठा दिया, यहां से उठी जिसने उठाई, लेकिन वो तो है तो फॉरन। अच्छा ये सर ये आप लोगों ने अगर सुन लिया है ना, तो मैं चाहता हूं कि आजम खान साहब की आवाज में कुछ इश्यू है, मैंने स्क्रीन बड़ी की है, एक दफा फिर ये नीचे जो पढ़ रहे हैं चल रहे हैं उसको पढ़े आपके आजम खान क्या कह रहा है, ये सुने जरा दोबारा। अच्छा अब हमने सिर्फ खेलना है, नाम नहीं लेना अमरीका, सिर्फ खेलना है, नाम नहीं लेना, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर, मैं सोच रहा था कि साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल है कर लेते हैं। देखें अगर आपको याद हो ना तो उसमें आखिर में उस एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है, तो अगर डिमांड नहीं भी देना लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर, मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इसका, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद उन्होंने उठाया हो ना, फिर मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस। एक मीटिंग करते शाहमूद कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी को, शाहमूद कुरैशी कहेंगे कि वो लेटर पढ़कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी और को नहीं बता दें, वो मैं मिनट्स में कर लूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने यही चीजें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने यही चीज सुना दी, इसमें ये था। फिर अगर इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट में कर देंगे ताकि भी ऑफिस के रिकॉर्ड में मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये किया स्टेप की चीजें, वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। तो किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आप में और सोहेब, बस ठीक है, कल ही करते ताकि वो चीज रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद देखेंगे, वो कहेंगे ये कौन सा फोटो स्टेट है, तो वो पढ़ कर सुनाएंगे तो एग्जैक्ट नोट करने के लिए मैं पर स्वयं उसी में कॉपी कर लूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज नहीं है। जी दोस्तों, आपने सुना
کہ وہ اعظم خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں. عمران خان صاحب پہلے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم نے نام نہیں لینا امریکہ کا, صرف اس سے کھیلنا ہے, لوگوں کو بے وقوف بنانا ہے, ان پڑھ اور جاہل یوتھیوں کو اپنی وہ کیا کہتے ہیں کہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے اور ثابت یہ کرنا ہے کہ ہم امریکہ سے غلامی سے آزادی چاہتے ہیں, اور ہم امریکہ سے غلامی جو امریکہ نے یہ حکومت گرانے کی کوشش کی ہے اس میں ہے کچھ نہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ساری رات یہ سوچا ہے کہ اس کو ہم نے کور کیسے کرنا ہے. کہہ رہا ہے آپ ایک کام کریں, کل شاہ محمود قریشی اور فارن سیکرٹری کی میٹنگ بلا لیں, اس میں ان کو لیٹر پکڑا دیں, وہ پڑھ دیں, باقی سب تو میرے ہاتھ میں نا, منٹس تو میں نے بنانے ہیں نا, ریکارڈ تو میں نے بنانا ہے نا, کل کو کوئی ریکارڈ دیکھے گا تو وہ تو میں خود لکھوں گا نا, آپ نے اس بات کی فکر نہیں کرنی. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں پھر کس کو بلائیں اور کب بلائیں. انہوں نے کہا جی آپ کل ہی بلا لیں شاہ محمود قریشی صاحب, کیونکہ وہ فارن منسٹر ہیں, اور ساتھ میں فارن سیکرٹری کو بلا لیں, اور یہ کاپی شاپی ساری ہمارے ہاتھ میں, ہم اس کو خود آگے پیچھے کر لیں گے, کھیل لیں گے, آپ بے فکر ہو جائیں, میں نے ساری رات سوچا ہے. یہ اعظم خان صاحب پرنسپل سیکرٹری عمران خان صاحب تو پرائم منسٹر جب تھے اس وقت کی بات ہے. اب دیکھیں یہ چھوٹی چیز نہیں ہے, یہ بہت بڑی چیز ہے. پاکستان پچھلے 1.5-2 مہینوں سے سیلاب زدگان میں اتنا بری طرح سے پھنسا ہوا ہے کہ پوری دنیا, آپ دیکھیں دنیا کے 40 ممالک کے وزیر اعظم آپ کو ملے ہیں, اور 40 کی 40 نے اتنے اس کو محسوس کیا اور لوگوں کو بتایا. آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ کا جو صدر ہے عمران خان صاحب کی جو کال نہیں لے رہا تھا, وہ بھی اپنی تقریر میں, جو اس کی 25 منٹ کی 30 منٹ کی تقریر بڑے اہم ہوتے ہیں 30 منٹ, اس میں آپ نے پورے ملک میں جو ہو رہا ہے ایڈریس کرنا ہے, اور امریکہ نے تو پوری دنیا کو پیغام دینا ہے کہ یار مطلب 30 منٹ میں انہوں نے دریا کو, سمندر کو کوزے مدنا, اس میں بھی وہ پاکستان کے سیلاب زدگان کی پریشانی کا بات کر رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں زبانی خرچ باتیں نہیں کرنی, ہمیں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اس سے اندازہ لگائیں کہ کتنا بڑا پرابلم ہے اس وقت پاکستان میں. لیکن عمران خان صاحب نے یہ ایک جھوٹے بیانیے کے پیچھے پوری قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر, خاص طور پر عمران ڈوز اور یوتھیوں کو جس طرح سے استعمال کیا, میرے خیال میں اس کی مثال خود نہیں ملتی. اب دیکھیں کہ یہ چیز ہی کچھ نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ کا نام نہیں لینا, ہم نے کھیلنا ہے, اور کھیلنا ایسے ہے کہ قوم کو بیوقوف بنانا ہے, یوتھیوں کو بیوقوف بنانا ہے. آپ یوتھیوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, پوری قوم تو یوتھیا نہیں ہے نا, پوری قوم تو عمران ڈوز نہیں ہے. تو عمران خان صاحب یہ بڑی چھوٹی چیز ہے جو آپ پکڑے گئے ہیں, پتہ پہلے بھی تھا. وہ کل شہباز شریف صاحب نے کہا ہے نا کہ وہ سوال ہوا تھا, بلکہ میرے خیال میں وہ کل والا جو سوال ہے وہ شاید اسی جواب جو ہے وہ شہباز صاحب نے اسی آڈیو کے لیے دیا تھا کہ اس میں ہے کیا, اس سائفر میں کیا ہے جس میں آپ دکھانا چاہتے ہیں عوام کو, اس میں کوئی ایسی کون سی چیز ہے جس کی آپ چاہتے ہیں کہ اس کی کوئی انکوائری ہو اور اس کے بدلے عمران خان صاحب لے, ہے کیا اس میں. تو آج آپ اس صحافی کو بھی جواب مل گیا, قوم کو بھی جواب مل گیا, اور پوری دنیا کو بھی جواب مل گیا کہ اس لیٹر میں کیا تھا. یہ تھا اس لیٹر میں, یہ تباہی تھی اس لیٹر میں, جو پچھلے عمران خان نے 4 مہینے سے نہ وہ سیلاب زدگان کا خیال کر رہے ہیں, نہ غربت کا, نہ مہنگائی کا, کسی چیز کا نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے, امریکہ نے سازش کی ہے, لیکن امریکہ کا نام نہیں لینا, امریکہ کا نام نہیں لینا, امریکہ نے سازش کی اور میری حکومت ختم کر دی ہے. اب میں بس آئی ڈونٹ نو. لیکن عمران خان صاحب وہ کہندے نے نا کہ دشمن مرے تے خوشی نہ کریے سجنا بھی مر جانا. جڑیاں تواڈیاں ویڈیوز نے نا, جڑیاں تواڈیاں آڈیوز نے, جس دن او باہر آ گئیاں نا, تسی سچی مچی منہ وہان دے قابل رہنا ہے. اے تے گلاں بڑیاں نا کہ منہ وہان دے قابل رہنا, تسی سچی مچی عمران خان صاحب ویڈیو وہان اپنا منہ وہان دے قابل نہیں رہنا. اس کی تصدیق ان ویڈیو, آڈیو تو کچھ بھی نہیں ہے نا. وہ دانش ملک ہمارے ڈاکٹر دوست ہیں, ڈاکٹر دانش صاحب, ان سے جب سوال کیا تو انہوں نے بڑا خوبصورت جواب دیا کہ یار یہ آڈیو سے کیا ہوتا ہے یار, یہ یوٹیوب والوں کے لیے ایک چٹکلا مل جاتا ہے, 2-4 پروگرام کر لیتے, اس سے زیادہ کچھ تھا. لیکن یہ جو ویڈیوز ہیں نا, جو ویڈیوز ہیں, اب اس ویڈیوز میں کہا یہ جا رہا ہے نا جنس کی کوئی تمیز ہی نہیں ہے کہ بندہ کون ہے اور بڈھی کون ہے, بندہ ہے بھی کہ نہیں ہے اور بڈھی ہے کہ بھی نہیں ہے اس ویڈیو میں, کہ سارے بندے کھیڑی جا رہے ہیں. یہ اس قسم کی بےہودہ قسم کی چیزیں ہیں. لیکن میں آپ کو ایک کلپ ضرور سناؤں گا ان ویڈیوز کے بارے میں جو عمران خان صاحب کی آنے والی ہیں, کب آئیں گی, کب ہوں گی, اور کب وہ منہ بہانے کے قابل نہیں رہیں گے. یہ پہلے کلپ سنیں ذرا. کہ یہ وہ چیزیں تو بہرحال یہ بات چلتی رہی ہے کہ یہ وہ چیزیں آئیں گی, لیکن اس کے بعد وہ آئی نہیں. اچھا, لیکن آپ کو کسی نے دکھائی بھی نہیں؟ ہاں, اس حد تک تو میں کہہ سکتا ہوں کہ دکھائی ہے کہ موقع ہے وہ. نہیں رانا صاحب, آپ اکیلے نہیں ہیں نا, کافی سارے لوگوں نے دیکھی ہوئی ہیں. بس وہاں دیکھی تو ہے, لیکن آپ کے قابو میں نہیں ہے, ایکسیس میں نہیں ہے. ایکسیس میں نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وہ ویسے دکھانے یا دیکھنے کے قابل بھی جی, دکھانے یا دیکھنے کے قابل بھی نہیں ہے. بہت سارے لوگوں نے دیکھی ہوئی ہیں, سنبھال کر رکھی ہوئی ہیں. اسے کہتے ہیں نا کہ 100 سنیار دی 1 لوہار دی,
इमरान खान साहब ये छोटी छोटी वीडियोस और ऑडियो और चीजें जो आप करते हैं ना, इससे कुछ नहीं होगा। मैं तो वैसे इस हक में नहीं हूं कि ये ऑडियो और वीडियोस आने चाहिए, लेकिन जब हम रेहाम खान साहब से बात करते हैं या हम किन्हीं दूसरे लोगों से बात करते हैं तो फिर हमें जरा पता लगता है कि इसके पीछे क्या खौफनाक वीडियो है। दरवाजा खुला रह गया थोड़ा सा, और जब दरवाजे से देखा तो अंदर हमजा अब्बासी, और ये जो बहुत सारी वीडियो है ना, अब वो मोबाइल से बनी है या वो कैमरे से बनी है या छत वाले पंखे के अंदर कैमरा लगा हुआ था या टेबल के अंदर लगा हुआ था, कैसे कब और क्यों इमरान खान साहब डरे उस वक्त से। फर्क आपको कुछ पड़े ना पड़े, ये भी बात किसी हद तक ठीक है। जो आपके मानने वाले यूथियाज हैं या इमरानडूज हैं उनको शायद कोई फर्क ना पड़े। मैं कल अपने प्रोग्राम में कह रहा था कि हो सकता है वो उस पर भी कहते हुए फख्र महसूस करें कि ये होता है तरीकाकार हमारे खान की तरह, ऐसे करते हैं जो खान साहब ने किया है। और नाउज बिल्ला माफी मांगनी चाहिए अल्लाह ताला की जात की। ये इमरान खान के फॉरवर्ड तो इतना, लेकिन पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म की अगर कोई ऐसी चीजें आएंगी तो वो क्या क़यामत होंगी, वो अल्लाह ताला की जात उस दिन से मैं तो कहता हूं कि बचाएं, लेकिन मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब खुद बचना नहीं चाहते। दोस्तों इंतजार करें, लेकिन ये बहुत बड़ा एक अलमनाक किस्म का, देखिए पूरी दुनिया के सामने हम शर्मिंदा हुए हैं कि हम अपने जो खतो किताबत है उसका कितना ख्याल करते हैं, और प्लस ट्विस्ट कितना करते हैं। जब कुछ है ही नहीं है और उसको इतना बड़ा हुआ बना के अमेरिका के सामने पेश किया जा रहा है, जब वो कह रहा है कि इसमें कुछ है ही नहीं है, और आज ये साबित हुआ इसमें कुछ भी नहीं है, तो अंदाजा करें कि हमारी दुनिया के सामने क्या हैसियत रह जाती है, क्या इज्जत रह जाती है। ख्याल रखें अपना, इजाजत दें, खुदा हाफिज।